तमाम रवायती पार्टियों को शिकस्त देगी और पीपल्स पार्टी की हुकूमत बन गई। तो इसके पीछे एक तो वो नज़रिया था जो उन्होंने दिया, सोशलिज्म का नज़रिया, कि भाई ये जो निज़ाम है, ये निज़ाम जो है ये सरमायादाराना नहीं होना चाहिए, जागीरदाराना नहीं होना चाहिए। और जो सोशलिज्म से मुराद वो लेते थे वो थे कि इश्तराकियत होनी चाहिए, इज्तिमाइयत होनी चाहिए। इसको कहीं वो कुफर की तरफ ना ले जाएं। सोशलिज्म का बिल्कुल इसलिए नारा नहीं लगाया था कि ये कोई काफराना निज़ाम है। ये कह रहे थे कि ये अल्लाह के रसूल ने भी ये कहा है, अल्लाह ताला ने भी ये कहा है कि भाई सारे मिल के चलो, मिल के सारे जो है ना वो अपने वसाइल जो मैंने दिए हुए हैं कायनात को, उसमें सबका हक है। अच्छा, मुझे आप एक चीज़ बताइए, आज पाकिस्तान जिस स्टेज पे खड़ा है, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान आने वाले चंद सालों के अंदर दुनिया के उन ममालिक में शामिल हो जाएगा जहाँ पे उसकी ग्रोथ, जहाँ पे उसकी इंडस्ट्री जो है वो बहुत बेहतर हो जाएगी? मैं बिल्कुल नहीं सोचता। उस वक्त तक ये नहीं हो सकता जिस वक्त तक आप जो मगरब का सियासी इंतखाबी निज़ाम, ये ज़रा लिख लो बेटा, मगरब का सियासी इंतखाबी निज़ाम और मुआशी निज़ाम, जब तक आप इसको तब्दील नहीं करते, क्योंकि ये अंग्रेज़ों का निज़ाम है, ये मुआशी लिख लिया ना, ये अंग्रेज़ों का निज़ाम है और ये सरमायादारों का निज़ाम है, ये जागीरदारों का निज़ाम है, ये लूट मार का निज़ाम है, लूट मार, वसाइल की लूट मार, इस्तेहसाल का निज़ाम है। इसको बदलेंगे कायदे आज़म और उलमा इकबाल के तसव्वुरात के मुताबिक, नज़रियात के मुताबिक। आपको आवाज़ आ रही है? आपके लिए मैं ऊंचा बोल रहा हूँ। तो उसके बाद फिर ये तरक्की कर सकता है मुल्क। इसमें वसाइल बहुत हैं, तरक्की करने के इम्कानात मौजूद हैं, लेकिन ये निज़ाम रुकावट है। ये मौजूदा निज़ाम जो अंग्रेज़ों का बनाया हुआ है, पुलिस का निज़ाम अंग्रेज़ों का बनाया हुआ है, ब्यूरोक्रेसी का निज़ाम अंग्रेज़ों ने बनाया हुआ है, अदालती निज़ाम अंग्रेज़ों ने बनाया है, तालीम का निज़ाम अंग्रेज़ों ने बनाया है, फ़ौज का निज़ाम अंग्रेज़ों ने बनाया है। सारे निज़ाम अंग्रेज़ों के बने हुए हैं जो चल नहीं रहे। मसाइल हल करने की बजाय मसाइल को में इजाफा कर रहे हैं और लोगों के हकूक़ उनको देने के बजाय उनसे लोगों के हकूक़ छीन रहे हैं। आपका मुल्क जो है वो डायरेक्ट टैक्स से नहीं चलता, इनडायरेक्ट टैक्स से चल रहा है, जिससे एक माली भी, एक स्वीपर भी, वो भी टैक्स दे रहा है यार। हालांकि उसको तो टैक्स नहीं देना चाहिए। टैक्स अमीर देते हैं, गरीब जो है ना वो अमीरों का टैक्स गरीबों पे लगता है, यहाँ गरीबों का टैक्स अमीरों पे लगता है। अच्छी बात किया। अच्छा, मुझे ये बताइए आप कि एक तस्वीर इधर भी लेना तो इकट्ठी, आप मुझे ये बताएं कि पाकिस्तान में पीपीसी है, इंडिया में आईपीसी है, तो सारा तो वो अंग्रेज़ों ने 1860 में ही सारा निज़ाम वज़ा किया था ना कानून का। तो इंडिया ने तो बहुत सारी इस्लाहात कर ली अपने कवानीन में, पाकिस्तान क्यों नहीं कर सका वैसी इस्लाहात? हाँ, इसलिए नहीं कर सका कि पाकिस्तान की जो रियासत है, वो रियासत के जो मुख्तलिफ अदारे हैं उन पर स्टेटस को के हामी काबिल हैं। ये कोई सारे 100, 150, 200 ख़ानदान है जो आपको फ़ौज में भी आला अहदों पे नज़र आएगा, ब्यूरोक्रेसी में भी आला अहदों पे नज़र आएगा, ये आपको पुलिस में भी आला अहदों पे नज़र आएगा, ये आपको सियासत में भी आला अहदों, ये पार्लियामेंट में बैठे हुए लोग हैं। ये लोग जो हैं जब तक आप इनको बेदखल नहीं करते सियासत से और मीशत से, बेटा इनकी इजारादारी नहीं करता। आपने देखा है जहांगीर तरीन को, जब उसके खिलाफ केस चला है तो वो 30 MP उसने खरीद लिए और 12 MA ने खरीद लिए, और वो इमरान खान जो वज़ीर आज़म जो इतना बड़ा अपने आप को समझता था वो नीचे लग गया उसके। तो इसलिए जब तक ये स्टेटस को का निज़ाम टूटता नहीं है, उसको तोड़ना किसने बेटा? नौजवानों ने। नौजवान ताकत है असल, उनको बेदार करना है, उनको बाशऊर करना है, उनको मुनज़्ज़म करना है और उनको शराफ़त देनी, उनको लीडरशिप प्रोवाइड हम करेंगे। पाकिस्तान जागो तहरीक जो है ये शख्सी जमात नहीं है, तहरीक नहीं है, ख़ानदानी नहीं है। हम इज्तिमाइयत के असूल पे चल रहे हैं, इज्तिमाई क़यादत, मुशावरत, और हम कहते हैं कि ये जो इख्तियारात हैं इसको नीचे हमने ज़िली सतह पर तकसीम किया है और हम फोकस कर रहे हैं नौजवानों को। नौजवान जो है वो मुतबादिल लीडर बनेंगे इंशाल्लाह। 2 साल के अंदर आप देखेंगे कि हमारे जो काम कर रहे हैं नौजवान मुख्तलिफ ज़िलों में, उनको हम एतमाद दे रहे हैं, इख्तियार भी दे रहे हैं, एतमाद भी दे रहे हैं कि भाई आपको ये प्लेटफॉर्म दिया है, ये गैर सियासी है, गैर जमाती है, गैर पार्लिमानी है, लेकिन हम ये शऊर का प्लेटफॉर्म है। अच्छा सर, आपकी इस पाकिस्तान जागो तहरीक को अभी तक कितनी कामयाबी मिल चुकी है और ये कौन कौन से शहर के अंदर कौन? बहुत अच्छा, ये बड़ा अच्छा सवाल है। ये अभी 1 साल हुआ है जी। कोरोना की वजह से हम राब्ते नहीं कर सके, लेकिन हमारे दोस्त फिर भी कभी मुल्तान का दौरा करके आए हैं, पाकपटन का दौरा करके आए हैं, पेशावर का दौरा करके आए हैं, कराची का दौरा करके आए हैं, मुल्तान, सियालकोट, हाँ पाकपतन, सियालकोट, हाँ कराची, KP के, कोयटा, KP के सारे करके, और
ہم نے کوئی 2 ہفتے پہلے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس لاہور میں بلایا تھا، جس کی خبر پاکستان نے بھی لگائی، آپ کے اخبار نے بھی لگائی. جی بالکل. تو یہ مختلف ضلعوں میں یہ تنظیمیں ہماری کام، صوبائی تنظیمیں ساری مکمل ہیں، ضلعوں میں ہم تنظیم سازی کر رہے ہیں. ضلعوں میں تنظیم بالکل ہو رہی ہے. اور اس کا ہم نے اس تحریک کا عملی طور پہ آغاز جو ہے وہ ہم نے 6 ستمبر 2020 پچھلے سال کیا. 6 ستمبر 2020 عملی جدوجہد کا آغاز ہم نے 6 ستمبر 2020 کو اس کا کیا تھا، نظامی صاحب کے کہہ لیں سرپرستی میں. اور بیٹا ایک پوائنٹ لکھ لو، بڑا امپارٹنٹ ہے وہ، اس میں آپ کو شاید سرخی لگے گی کہ یہ جاگو تحریک جو ہے پہلی دفعہ سنجیدگی کے ساتھ متبادل نظام کا خاکہ پیش کر رہی ہے. متبادل نظام، ہمارے 2 نعرے ہیں، نظام کو بدل ڈالو، سماج کو بدل ڈالو. یہ لکھ رہے بیٹا، نظام کو بدل ڈالو، سماج کو بدل ڈالو. آنے والے دنوں میں پیش کرنے جا رہے اب ہم 2-3 ہفتوں میں ہم انشاءاللہ متبادل نظام کا خاکہ پریس کے سامنے پیش کریں. ایک بات. دوسرا یہ ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے آئین میں، بیٹا پاکستان کے آئین سر آپ پریس کانفرنس کریں گے؟ ہاں کریں گے انشاءاللہ. پاکستان کے آئین میں آج تک کوئی ایک بھی آئینی ترمیم نہیں ہوئی، 25 ہو چکی ہیں، ایک بھی آئینی جو عوام کے لیے ہو، جو عوام کے حقوق کے لیے ہو. 25 میں سے ایک بھی نہیں، ایک بھی نہیں ہے. اور وہ ہم ایک جاگو طریق ایک عوامی آئینی ترمیم تیار کر رہے ہیں، عوام کے حقوق کو گارنٹی دلانے کے لیے، ان کو یقینی بنانے کے لیے. اس کے اندر چاہتے ہیں کہ ایک ترمیم آئے تاکہ عوام کے حقوق جو ہے غصب کیے ہوئے ہیں لوگوں نے، وہ ان کو لوگوں کو ملے. تو یہ ایک آئینی ترمیم پہ بھی کام کر رہے ہیں، ہم متبادل نظام پہ بھی کام کر رہے ہیں. اس میں سیاسی نظام، معاشی نظام، پولیس کا نظام، عدلیہ کا نظام، سارے جو نظام ہیں ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ چیزیں اس میں انٹروڈیوس کرو گے تو یہ نظام جو ہے نا یہ سب کو پھر. اچھا سر، یہ میں ایک سوال کرنے لگا ہوں، یہ میں ہر شخص سے کر چکا ہوں، سیاستدانوں سے کر چکا ہوں. مجھے آپ بتائیے کہ حضرت ابوبکر صدیق کی جب خلافت سنبھالی تھی تو انہوں نے اپنا جو کپڑے کا کاروبار تھا وہ چھوڑ دیا. تو ہمارے ملک میں ایسا کیوں نہیں ہے کہ ہمارے جو سیاستدان جب وہ سیاست کو عبادت سمجھ کے آتے ہیں یہ کرنے کے لیے تو وہ اپنا بیک گراؤنڈ مطلب لے اپنا کاروبار اپنا گھرانہ کیوں دیکھتے ہیں؟ ان کے ذہن میں فوکس عوام کیوں نہیں ہوتی؟ وہ اس چیز کو عبادت کیوں نہیں سمجھتے حقیقت میں؟ اس لیے پوری سمجھتے، اس لیے کہ ہم جو یہ انتخابی نظام بنایا ہوا ہے نا اس میں حضرت ابو بکر صدیق کے فالوور، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فالوور، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فالوور اور مقلد اور پیروکار، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار مقلد، وہ نہیں آ سکتے اس نظام میں. کیا جو آ رہے ہیں وہ ظالم سنگ دل لوگ ہیں سارے. آپ دیکھیں پارلیمنٹ خون چوس رہے ہیں، لوٹ مار کر رہے ہیں اور پھر شور بھی ڈالتے ہیں. اندازہ کرو، یعنی وہ ڈکیتی بھی ڈالتے ہیں ہماری جیبوں، آپ کی جیبوں میں ڈکیتی بھی ڈالتے ہیں اور لوگ کہتے ہیں ہمارے نعرے بھی مارو، وہ لوگ ان کے نعرے بھی مارتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ایک بندہ ہے کیا نام ہے جی، سندھ کا انفارمیشن سیکرٹری ہوتا تھا، وزیر اطلاعات ہوتا تھا، شرجیل میمن. ہاں 5 ارب روپیہ اس نے لوٹ لیا، اور 4 ارب دیا ہوگا زرداری کو. کیسز بھی چلے اور اس کے اوپر جو ہے کیسز بھی چلے. وہ جب آیا تو اس کو سونے کا تاج بنا دیا لوگوں نے. ایسے صحیح کہہ رہے ہیں. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ اصل میں بیٹا یہ نظام ہے جو پیدا کر رہا ہے یہ ظالم اور لوگ. نظام بدلو گے اچھے لوگ آنے شروع ہو جائیں گے. ہم متناسب نمائندگی کا نام، یہ لکھ لو، ہم متناسب نمائندگی کا نظام لانا چاہتے ہیں جس میں الیکٹیبلز ختم ہو جائیں سارے. متناسب نمائندگی کا نظام لانا چاہتے ہیں جس میں تاکہ الیکٹیبلز نکال دو ان کو، اور اس میں کوٹا مقرر کرو کہ بھائی اتنے ڈاکٹر، اتنے انجینئر، اتنے مزدور، اتنے کسان، تاکہ الیکٹیبلز ان سے جان چھوٹ جائے. نہیں قیوم نظامی صاحب، یہ ایک بات آپ نے 4 سوال کر کے وہ ہمارا سارا پروگرام ہی لے لیا ہے آپ نے. نہیں مجھے یہ بتائیے کہ ایک بات تو عام ہے، بچہ بھی جانتا ہے کہ اس ملک میں حکمرانی کا حق صرف اسے ملتا ہے جس کے اسٹیبلشمنٹ سے تعلقات بہت اعلیٰ ہوتے ہیں. تو آپ کے تعلقات تو مجھے نہیں لگتا کہ اسٹیبلشمنٹ سے ویسے ہیں. بالکل. وجہ کیا ہے کہ ہماری غیر سیاسی، غیر جماعتی، غیر پارلیمانی تنظیم ہے، اور ہمارا جو پروگرام ہے وہ ایک قسم کا انقلاب لانے والا ہے. تو جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ کبھی ایسی جماعت کو سپورٹ نہیں کرے گی کہ جو اس ملک کے اندر ذہنی اور فکری انقلاب برپا کر دے. ہم چاہتے ہیں پہلے ذہنی اور فکری نوجوانوں میں انقلاب آئے، وہ شعور آئے، تو پھر اس کے بعد دیکھیں نا قائد اعظم نے پہلے لوگوں کو بیدار کیا تھا نا، قوم کو ایک کرنے کے لیے لوگوں کو باشعور کیا، بیدار کیا، اور وہ کہا کہ آپ وطن آزاد آپ کا ہوگا تو آپ ترقی کر سکتے ہو، ورنہ آپ مارے جاؤ گے نسل در نسل. ایک اور چیز بتائیں، ہم لوگ، میری عمر ماشاء اللہ سے 37 سال ہو گئی ہے. ہاں آپ ماشاء اللہ سے کافی سینئر سیاستدان ہیں.
पाकिस्तान में अभी तक 1970 के बाद मेरे ख्याल से या 65 के बाद जो अयूब खान ने 12 डैम बनाए, हाँ डैम नहीं बना। उसके बाद कोई डैम नहीं बना। भाषा डैम ले लें आप, ये कालाबाग डैम ले लें, इनके अंदर कई सियासतदानों की ज़मीनें हैं जो एक ना बनने की वजूहात भी हैं। आप क्या समझते हैं इसके पीछे किस चीज़ को, किसको ऐसा है किरदार अदा करना इसके चाहिए? पीछे देखिए बात सुनिए, बड़ी गहरी बात आपने कर ली, लेकिन मैं चूँकि तहकीक भी की हुई है ना, मैंने अमली सियासत 40 साल की है और तहकीक भी की है, किताबें लिखी हैं। इसके सर पीछे मैंने आपको एक मिनट बात माजरत के साथ मैंने आपको एक टीवी पे एक इंटरव्यू देते हुए ये सवाल मैं आपको मैंने सुना था। सवाल अच्छा कि मैं जवाब दे रहा हूँ। हाँ। इसके पीछे अमेरिका है, ये देखो बरतानिया है, इसके पीछे IMF है, इसके पीछे वर्ल्ड बैंक है, जो ऐसी स्कीमें नहीं बनने देगा कि जिससे आप आज़ाद हो जाएं और अपने पाँव पे खड़े हो जाएं। समझ गए ना, कभी नहीं। वो आपको कानूनी की तरह रखा हुआ उन्होंने। 1947 में हमने जुग्राफियाई आज़ादी हासिल की, जुग्राफियाई, लेकिन अभी तक हम फिक्री और नजरियाती नहीं कर ज़हनी आज़ादी हम हासिल नहीं कर ज़हनी सकते। गुलाम है हम, बिल्कुल। हमारी ब्यूरोक्रेसी जो है वो अंग्रेज़ों की गुलाम है, पुलिस जो वो उसका कल्चर देखे, सारा कल्चर ही जो है ना वो कॉलोनियल माइंड सेट है, कॉलोनियल। ठीक है ना जी, बस मेहरबानी, अब काफ़ी टाइम हो गया है, सवाल भी सारा कुछ बता दिया आपको। ये तो अगर आप लिखेंगे ना तो बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। ज़रा माशाल्लाह अखबार में वो लीडर लग जाएगी, वो कहेंगे यार ये बंदा कौन है। नहीं सर, आप माशाल्लाह जो शख्सियत हैं, जैसी माशाल्लाह। शख्सियत हैं, जो आपको होता है, जो आपकी फिक्र है। सर एक पैगाम आप लिखवा देना साहब, हाँ, जागो तहरीक मतलब नौजवानों के वो नाम पे। मैं ये आप ना जब इंटरव्यू पढ़ेंगे ना हाँ, तो आपको सारा आ सर का- जाएगा। सर का पैगाम